बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमने एक सेशन रिकॉर्ड किया था जिसमें हमने गुड गवर्नेंस के बारे में कुछ मालूमात शेयर की थी। उसके बुनियादी कंपोनेंट्स हमने पढ़े थे और उसके हिस्से फिर कंपोनेंट्स के हमने देखे थे कि किन किन एरियाज़ में गुड गवर्नेंस को देखा जाता है और सिस्टम कैसे चलता है। आज हम आगे इसको देखेंगे कि की एट्रीब्यूट्स ऑफ गुड गवर्नेंस क्या है, यानी जब गवर्नेंस को देखा जाएगा कि किस तरह गवर्नेंस है, गुड गवर्नेंस है या बैड गवर्नेंस है, या जो इदारे सरकारी इदारे किसी रियासत के इदारे जब काम कर रहे होंगे डिलीवरेंस के लिए और डेवलपमेंट के लिए, तो वो उनमें क्या क्या खूबियाँ होनी चाहिए, क्या क्या पैरामीटर्स होने चाहिए। तो सबसे पहले जो चीज़ आती है वो है ट्रांसपेरेंसी, यानी शफाफियत। अब शफाफियत जो है उसका बुनियादी रूल है, यानी गवर्नमेंट आपके बुनियादी जैसे हुकूक हमने देखे थे कि एजुकेट हाउसिंग है, प्रॉपर फूड है, बेसिक फूड नेसेसिटीज़ हैं, हेल्थ है, फिर क्वालिटी एजुकेशन है। चार चीज़ें जो बुनियादी आती हैं। फिर इसको आप कह लें शेल्टर कह लें, फूड कह लें, एजुकेशन और हेल्थ आती है, फिर सिक्योरिटी आती है। अब ये 4 से 5 चीज़ें हैं, इनके कहने को एक रियासत में इदारे काम कर रहे हैं। जैसे पाकिस्तान में आप देख लें कि हर सूबाई सतह पे भी और वफाकी सतह पे भी सरकारी तालीमी इदारे काम कर रहे हैं, सरकारी सेहत की सरकारी हॉस्पिटल्स काम कर रही हैं, पुलिस स्टेशंस हैं, आपकी अदालतें हैं, घर बनाने के इदारे भी बहुत से हैं। इस तरह के सैकड़ों इदारे आपके जो है काम कर रहे हैं। लेकिन उन सब में क्या शफाफियत है, ट्रांसपेरेंसी है? उनमें जितना भी काम होता है, जो फंडिंग बजट मुख्तस होता है, जो फंडिंग होती है, फिर जो खर्च होता है बजट, उसके बाद सरजमीन पे जो प्रोजेक्ट बनता है, जो डोर स्टेप डिलीवरी होती है, एंड प्रोडक्ट डिलीवरी आप उसे कह लें, शहरी को जो वो शफाफियत से मिलती है, मेरिट पे मिलती है, फेयरली मिलती है या नहीं मिलती। तो शफाफियत इसमें सबसे पहला बुनियादी नुक्ता है। हर एक शहरी को इस पर नज़र रखनी चाहिए। पाकिस्तान का आइन भी इजाज़त देता है कि हर एक सरकारी इदारे की शफाफियत पे नज़र होनी चाहिए कि वो उसकी ट्रांसपेरेंसी कितनी है काम करने की, उसमें करप्शन कितनी हुई है, उसमें जो है अंडर टेबल या अंडर कवर जो है वो किस तरह काम होते हैं, उस पर नज़र रखनी चाहिए। उसके बाद रेस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी इदारा वो रेस्पॉन्सिबल कितना है, वो अपनी जिम्मेदारियां किस तरह एहसन तरीके से पूरा कर रहा है या नहीं कर रहा, ये भी गुड गवर्नेंस का एक पैरामीटर है। उसके बाद अकाउंटेबिलिटी, यानी ट्रांसपेरेंसी तो है, चलो है या नहीं है, कम या ज़्यादा है, रेस्पॉन्सिबल भी थोड़ा बहुत है, अकाउंटेबिलिटी है या नहीं, यानी उस इदारे की, यानी किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल की, किसी गवर्नमेंट स्कूल की, या एजुकेशन डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, जितने भी डिपार्टमेंट काम कर रहे हैं, उनके लिए कोई एहतसाबी निज़ाम मुयस्सर है या नहीं, या किसी खुदकार निज़ाम के तहत उस इदारे की अकाउंटेबिलिटी होती है या नहीं होती। तो ये बहुत ही अहम चीज़ है। इसके बगैर हम करप्शन को भी नहीं रोक सकते, इसके बगैर हम डिलीवरेंस को बेहतर डिलीवरेंस नहीं कर सकते, सिस्टम को बेहतर नहीं कर सकते। उसके बाद है पार्टिसिपेशन, यानी शहरियों की, हर एक बालिग शहरी की उसमें पार्टिसिपेशन है या नहीं है। उसके बाद है रेस्पॉन्सिवनेस, यानी किसी शहरी को किसी सरकारी इदारे से शिकायत है और वो तो ऐसा कोई सिस्टम बनाया गया है खुदकार कि वो आसानी से जाकर अपनी शिकायत दर्ज करे और उस शिकायत का अजाला भी मुमकिन हो। या सिस्टम तो बनाया गया है लेकिन इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम बनाया गया है कि पहली बात तो किसी शहरी को ये मालूम नहीं कि मुझे सपोज़ वापडा में या हेल्थ डिपार्टमेंट में या किसी भी डिपार्टमेंट में मुझे कंप्लेन करनी है, मुझे कोई रिजर्वेशंस हैं, मुझे यही नहीं पता कि मैं कहाँ पे जाके किस मुतल्लिका ऑफिसर से शिकायत करूं, और मुझे ये नहीं पता कि मेरी शिकायत कितने दिनों में मुझे उस पर अमल किया जाएगा, और मुझे कौन बताएगा, रिपोर्ट देगा कि मेरी शिकायत पे अमल हो सकता है या नहीं हो सकता। तो ये प्रोसीजर जो है वो ऑटोमेटेड जो सिस्टम है, आया वो चल रहा है या सिर्फ नॉमिनल जो है सो कॉल्ड एक इदारा बना दिया गया है और उस पर जो है। इस सिलसिले में मैं आपको बताऊं कि पीटीआई की जो लास्ट गवर्नमेंट थी, उन्होंने सिटीज़न पोर्टल, पाकिस्तान सिटीज़न पोर्टल के नाम से एक सिस्टम शुरू किया था। गो के उसमें शुरुआत में बहुत सारी खामियां थी, लेकिन बहरहाल इससे एक उम्मीद हो चली थी कि आहिस्ता आहिस्ता इसमें इम्प्रूवमेंट आती जाती। लेकिन बहरहाल बदकिस्मती से बहुत से और अच्छे प्रोजेक्ट की तरह इस गवर्नमेंट के जाने के बाद वो प्रोजेक्ट भी बंद कर दिया गया सियासी दुश्मनी में। बहरहाल
اب ہمیں آگے یہ دیکھنا ہے کہ یہ چیزیں ساری گڈ گورننس کے پیرامیٹرز ہیں. ہم دیکھیں گے کہ یہ ساری چیزیں ان اداروں میں ہیں یا نہیں, یعنی شفافیت, شفاف طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں یا نہیں, کوئی انڈر دا ٹیبل فیصلے تو نہیں ہو رہے, یا پبلک کو جو ہے کسی چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ ادارے کس طرح کام کر رہے ہیں, فنڈ کتنا ہے, بجٹ کتنا اس کا ہوا, خرچ کتنا ہوا, بجٹ ڈیلیورنس کیا کیا ہوا, اس کے بعد ریسپانسبل ہیں یا نہیں, احتسابی نظام ان میں موجود ہے یا نہیں, پارٹیسپیشن آف پبلک ہے یا نہیں, پھر کسی شکایت کا طریقہ کار واضح کیا گیا ہے یا نہیں, اگر شکایت کی جاتی ہے تو اس پہ اس کو شہری کو ریسپانس ملتا ہے یا نہیں. اب یہ جتنی بھی ساری چیزیں ہیں, ایک دفعہ پھر میں اس کو ریپیٹ کروں سم اپ کرتے ہوئے, کہ وہ پبلک سروس ڈیلیوری کے لیے یہ سارا سسٹم ہوتا ہے. ایجوکیشن, ہیلتھ, فوڈ سیکیورٹی, جسٹس, شیلٹر, اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ان میں کس طرح کے ادارے ہمارے پاس کام کر رہے ہیں, جیسے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے, فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے, اریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے, کچھ کارپوریشنز ہیں جیسے وابڈا, سوئی گیس, پاکستان ریلوے, ایئر لائنز وغیرہ. پھر کچھ ایسے ادارے ہیں جو آپ کی ڈیٹا بیس کلیکٹ کرتے ہیں, جیسے نادرا ہو گیا. پھر لوکل لیول پہ بلدیاتی نظام سارا ہو گیا, میونسپلٹی. سیکیورٹی کے لیے آپ کے پاس پولیس ہو گئی, پیراملٹری فورسز ہیں. پھر انصاف کے لیے جو ہے آپ کے پاس پورا ایک جوڈیشل سسٹم ہے. تو یہ سارے جو سسٹم ہیں ان میں ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ 5 چیزیں موجود ہیں یا نہیں ہیں, چاہے وہ کورٹ ہو, چاہے پولیس ہو, چاہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو, چاہے نادرا ہو, وابڈا ہو. وہاں پہ ٹرانسپیرنسی ہے یا نہیں, ریسپانسبلٹی ہے یا نہیں, اکاؤنٹبلٹی ہے یا نہیں, پارٹیسپیشن ہے یا نہیں, اور ریسپانسونیس ہے یا نہیں. تو ان 5 نکات کی بنیاد پر ہم کہیں گے کہ یہ گڈ گورننس ہے. تو یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں اپنے آئین کے بارے میں نہیں پتا, ہمیں اپنے شہری بنیادی انسانی حقوق کے بارے میں نہیں پتا, اویئرنیس نہیں دی جاتی سیاسی سطح پہ بوجود اس وجہ سے کہ کہیں لوگوں میں شعور نہ پیدا ہو جائے, سیاسی شعور, تو وہ اپنے حقوق نہ مانگے. ہمیں بس 2000 کے راشن بیگ, ایک پٹے والی کی نوکری, اور جو ہے چھوٹے موٹے جو ہے پانی کا سسٹم چلا دیا, کسی سفارش پہ پانی کا وعدہ دے دیا زمینوں پہ. اسی سسٹم میں ہم خوش ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا کام ہم پہ ہو رہا ہے, ہم پہ احسان ہو رہا ہے. سب سے پہلی بات کہ کوئی گورنمنٹ آفیسر, کوئی پارلیمنٹیرین, کوئی بھی ہو, وہ ہم پہ احسان نہیں کرتا. وہ امپلائی ہے, وہ تنخواہ لیتا ہے اس کام کی, وہ غلام ہے, وہ ملازم ہے وہ ریاست کا اور شہریوں کا. تو وہ پہلی بات کہ احسان نہیں کرتا. دوسرا, سسٹم دیکھا جائے گا, میں نے جیسے کہا کہ آٹومیٹڈ سسٹم ہے یا نہیں, خودکار نظام کے تحت آپ کو اپنی ایبلٹی, آپ کو اپنی صلاحیت اور میرٹ پہ یہ ساری چیزیں میسر ہیں یا نہیں, یا آپ کو راشن کے لیے بھی, آپ کو نوکری کے لیے بھی, آپ کو ایجوکیشن اسکول میں ایڈمیشن کے لیے بھی, آپ کو نادرا سے سرٹیفکیٹ نکالنے کے لیے, آپ کو بورڈ آفس میں اپنی مارک شیٹ نکالنے کے لیے, آپ کو کوئی بھی کام کرنے, گھر بنوانے کا نقشہ پاس کروانے کے لیے, پلاٹ کوئی آپ کو رجسٹری کروانے کے لیے آپ کو جا کے مختار کار آفس میں رشوت دینی پڑ رہی ہے, یا کسی ACDC کو فون کرنا پڑ رہا ہے, کھانا کھلانا پڑ رہا ہے. بلدیاتی کام, آپ کا کوئی بھی سرٹیفکیٹ نکلوانا ہو, برتھ سرٹیفکیٹ, آپ کو جو ہے جا کے کاؤنسلر کو جو ہے مٹھائی دینی پڑتی ہے, پھر آپ کا کام ہو رہا ہے. بورڈ آفس میں آپ رشوت دے رہے ہیں, چمچا گیری کر رہے ہیں, آفیسرز کی, کلرکوں کی دعوتیں کر رہے ہیں. تو یہ اچھا سسٹم نہیں ہے, یہ ورس بدترین سسٹم ہے. یہ لوگوں کو یہ بات اب پہچاننی پڑے گی. تو کم از کم یہ الیکشن آپ کے لیے ایک اچھا موقع ہے, اس میں آپ یہ چیزیں دیکھیں, پڑھیں. میری بات کو آپ بھلے نہ مانیں, آپ اس پہ سرچ کریں, آئین پاکستان کو پڑھیں, شریعت کو پڑھیں کہ ہمیں کیا کیا حقوق اللہ کی طرف سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور پاکستان کے آئین کی طرف سے دیے گئے ہیں, اور خودکار نظام اور گڈ گورننس والا سسٹم کیا ہوتا ہے. اس پہ خود پڑھیے, ریسرچ کیجئے, اور ووٹ اسی حساب سے اپنے امیدوار کو دیجئے, تاکہ آنے والی نسلیں ہماری جو ہیں وہ ذہنی غلام نہ بنے, بلکہ ایک آزاد اور خود مختار زندگی گزار سکے. تھینک یو ویری مچ.